नाज़िम सियाने कहते हैं कि इंसान की फितरत का पता तब चलता है जब इसको इख्तियारात दे दिए जाएं या फिर कोई सल्तनत इसके हाथ लग जाए। हमारी पीडीएम के हाथ जब से पाकिस्तान की भाग दौड़ आई है, इस टोले ने हर शय को उल्टा कर रख दिया। क्या मुईशत और क्या सियासी मामलात, हर महाज पर ही इस इत्तेहादी जत्थे ने अपने पंजे गाड़े और अवाम के खाते में सिर्फ खसारे ही डाले हैं। लेकिन अब इस उरूज का जवाल शुरू हुआ चाहता है। इतलात आई हैं कि तोशाखाना केस, जो कि इमरान खान के खिलाफ एक टर्निंग पॉइंट के तौर पर इस्तेमाल करने की मुकम्मल मनसूबाबंदी कर ली गई थी, अदलिया ने इसे उड़ा के रख दिया। क्या सुप्रीम कोर्ट और क्या हाई कोर्ट, हर फोरम पर ही इमरान खान को केसेस में उम्मीद से भरकर रिलीफ मिला है। इस पूरी वीडियो में जो गौर तलब सवालात हैं वो ये हैं कि तोशाखाना केस को अदालत ने किस तरह खुडे लाइन लगा दिया है। जज हुमायूं दिलावर किस तरह पूरी कौम के सामने एक्सपोज हुए हैं। खान साहब को अदालती रिलीफ मिलने के बाद पीडीएम ने अब अगला कौन सा स्टेप लेने का सोचा है। अहम तरीन खबरों ने तहलका मचा दिया। हुकूमत जाते जाते भी माइनस खान फार्मूला अप्लाई करने से बाज न आई। अदालतों का भी बड़ा एक्शन, पीडीएम को दबोच लिया। इमरान खान की दबंग मनसूबाबंदी, जज हुमायूं दिलावर क्लीन बोल्ड हो गए। नाज़रीन, पीडीएम और कुछ बिकाऊ लोगों पर यह कहावत फिट बैठती है कि कौवा चला हंस की चाल तो अपनी भी भूल गया। अब पीडीएम ने जिन कंधों को खान साहब के खिलाफ इस्तेमाल किया, वही कंधे अब खान साहब को ही प्रोटेक्शन देने लगे हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, पीडीएम के सर पर वो सारे दस्ते शफकत हटने लगे हैं जिनके बलबूते पर इनकी हुकूमत कायम थी। मौजूदा हुकूमत को लगाम डालने में अदलिया का किरदार सरे फहरिस्त है। इतलात आई हैं कि तोशाखाना केस, जो कि मुल्क के मुख्तलिफ अदालतों में चल रहा था, इसमें से एक अदालत ने अपना फैसला सुना दिया है। वो फैसला क्या है, इस वीडियो में आगे चलकर बताया जाएगा। साथ ये सवालात भी ज़ेर बहस रखेंगे कि पीडीएम के खात्मे से कबल इमरान खान ने हुकूमत को कौन सा बड़ा सरप्राइज देने की ठान ली है। क्या इमरान खान के खिलाफ सारे केसेस खत्म होने वाले हैं? शहबाज शरीफ की कौन सी सियासी चाल नवाज शरीफ के गले पड़ गई है? बड़ी खबरें आ गई। पीटीआई की नई सियासी हिकमत अमली क्या होगी? बड़े इजलास तलब, जमान पार्क में हम फैसले हो गए। सरकार के लिए एक और सरप्राइज तैयार हो गया। सुप्रीम कोर्ट की पाकिस्तानी सियासत में दबंग एंट्री, कप्तान ने भी बड़ा शॉट खेल डाला। पीडीएम की सारी चालें नाकाम, इस्लामाबाद में सियासी हालात कशीदा। शहबाज शरीफ ने ताकतवरों के पांव पकड़ लिए, नवाज शरीफ का भी लंदन में ताकतवरों से राब्ता। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत में इन दिनों एक तूफान का समा है। कभी पीडीएम का पलड़ा भारी लगता है तो कभी खान साहब बाजी ले जाते हैं। तोशाखाना केस में अब तक की सबसे अहम पेशरफ्त क्या हुई है, इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चलें कि तहरीक इंसाफ के साबिक जनरल सेक्रेटरी असद उमर ने वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब की तकरीर के जवाब में मुस्लिम लीग नून को चैलेंज दे डाला। हाल ही में की गई प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा था कि अवाम नवाज शरीफ के साथ इनकी नजरिए की वजह से खड़ी है। पाकिस्तान का वोटर जानता है कि नवाज शरीफ ही मुल्क को मुश्किल से निकाल सकता है। चेयरमैन पीटी ने मुल्क और अवाम के साथ दुश्मनी की। मुल्क के खिलाफ साजिश करने वाले आज मुंह दिखाने के काबिल नहीं। 4 सालों के दौरान कौमी इदारों को नीलाम करने की बातें की जाती रहीं, जबकि हमने 15 माह में इदारों को नीलाम नहीं दोबारा खड़ा किया। हम अब मरियम औरंगज़ेब के बयान पर रद्द-ए-अमल में असद उमर ने नून लीग को चैलेंज करते हुए कहा कि मुस्लिम लीग नून के कायद और साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को आइंदा इलेक्शन में इस्लामाबाद के किसी भी हल्के से तहरीक इंसाफ के खिलाफ इलेक्शन लड़वा लें, पता चल जाएगा कि इस्लामाबाद वाले क्या समझते हैं। असद उमर का मजीद कहना था कि मरियम औरंगज़ेब का पीटीआई दौरे हुकूमत में हल्के के लिए सिर्फ एक हैंड पंप लगाने का दावा झूठा है। दूसरी जानब ये खबरें भी हैं कि पेशावर में पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस ने आम इंतखाबात के लिए पीटीआई को इत्तेहाद की पेशकश कर दी। तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस के तर्जुमान ज़ियाउल बंगश ने कहा कि पीटीआई से आम इंतखाबात में इत्तेहाद के लिए तैयार हैं और आम इंतखाबात के लिए 19 अगस्त से अवामी राब्ता मुहिम का आगाज करके पार्टी के जो इलेक्शन कैंपेन है उसका आगाज करेंगे। पार्टी तर्जुमान ने कहा कि अवामी राब्ता मुहिम के दौरान खैबर पख्तूनख्वा के तमाम अजला में जलसे करेंगे तो इलेक्शन में हर हल्के से उम्मीदवार अपने उतारेंगे। नाज़रीन, दूसरी जानब हर महाज पर कप्तान ने पीडीएम की खूब दुर्गत बनाई है। अब मुल्की अदलिया भी कप्तान के साथ इस महाज पर चल निकली है। इतलात ये भी है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना केस काबिल समाअत होने का सेशन कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे दिया है। तफसीलात के मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना केस में चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की अपील पर फैसला सुना दिया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक ने फैसला जारी किया। तोशाखाना केस से मुतालिक इमरान खान को 5 दरखास्तों पर फैसला सुनाया गया। अदालत ने केस काबिल समाअत होने या ना होने से मुतालिक मामला ट्रायल कोर्ट को भिजवा दिया। हाई कोर्ट ने करार दिया कि सेशन कोर्ट केस काबिल समाअत होने का मामला दोबारा सुनकर फैसला करे। एडिशन सेशन जज हुमायूं दिलावर ही तोशाखाना केस की समाअत करेंगे।
اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیس دوسری عدالت میں منتقل کرنے کی عمران خان کی درخواست مسترد کر دی۔ عدالت نے گواہوں کی فہرست مسترد کرنے کے فیصلے کے خلاف درخواست پر نوٹس بھی جاری کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی اپیل پر فیصلہ سنا دیا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے فیصلہ جاری کیا۔ توشہ خانہ کیس سے متعلق عمران خان کی 5 درخواستوں پر فیصلہ سنایا گیا۔ عدالت نے کیس قابل سماعت ہونے یا نہ ہونے سے متعلق معاملہ ٹرائل کورٹ کو بھجوا دیا۔ ہائی کورٹ نے قرار دیا کہ سیشن کورٹ کیس قابل سماعت ہونے کا معاملہ دوبارہ سن کر فیصلہ کرے۔ ایڈیشن سیشن جج ہمایوں دلاور ہی توشہ خانہ کیس کی سماعت کریں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیس دوسری عدالت میں منتقل کرنے کی عمران خان کی درخواست مسترد کر دی۔ عدالت نے گواہوں کی فہرست مسترد کرنے کے فیصلے کے خلاف درخواست پر نوٹس جاری کیا، جبکہ حق دفاع ختم کرنے سے متعلق ٹرائل کورٹ کے فیصلے کے خلاف چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست پر فریقین سے آئندہ ہفتے تک جواب طلب کر لیا۔ عدالت نے ٹرائل کورٹ کے جج کی فیس بک پوسٹ سے متعلق ایف آئی اے کو تحقیقات کا حکم دے دیا۔ توشہ خانہ ٹرائل رکوانے کی درخواست پر عمران خان کو ریلیف نہ ملا۔ عدالت نے ٹرائل سے متعلق حکم امتناع کی درخواست پر فریقین کو نوٹس جاری کر دیا۔ یاد رہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کی 8 درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ دوسری جانب سپریم کورٹ نے توشہ خانہ کیس کا ٹرائل روکنے کی درخواست نمٹا دی۔ سپریم کورٹ میں توشہ خانہ کیس کا ٹرائل روکنے کی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ جسٹس یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ وکیل الیکشن کمیشن نے کہا کہ عمران خان نے کیس منتقلی کی درخواست ہائی کورٹ میں دائر کر رکھی ہے۔ سپریم کورٹ نے قرار دیا کہ ہائی کورٹ کے حتمی فیصلے تک ٹرائل کورٹ توشہ خانہ کیس کا فیصلہ نہیں کر سکتی ہے۔ دوسری جانب وفاقی حکومت کی تمام جماعتوں نے اسمبلی کی تحلیل 9 اگست کو کرنے پر اتفاق کر لیا۔ اتحادیوں نے کہا ہے کہ الیکشن بروقت ہونے چاہیے۔ مردم شماری کے معاملے پر سی سی ای جو فیصلہ دے گی وہ قبول ہوگا۔ جیو نیوز کے مطابق وزیراعظم شہباز شریف کے زیر صدارت ویڈیو لنک پر اتحادی جماعتوں کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں 3 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا گیا۔ اجلاس میں نگراں حکومت کا قیام، نئی مردم شماری اور اسمبلیوں کی تحلیل کے معاملے پر مشاورت کی گئی۔ اجلاس میں تمام حکومتی جماعتوں نے اسمبلی کی تحلیل 9 مئی کو کرنے پر اتفاق کیا۔ سماعت ہونے یا نہ ہونے سے متعلق معاملہ ٹرائل کورٹ کو بھجوا دیا۔ ہائی کورٹ نے قرار دیا کہ سیشن کورٹ کیس قابل سماعت ہونے کا معاملہ دوبارہ سن کر فیصلہ کرے۔ ایڈیشن سیشن جج ہمایوں دلاور ہی توشہ خانہ کیس کی سماعت کریں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیس دوسری عدالت میں منتقل کرنے کی عمران خان کی درخواست مسترد کر دی۔ عدالت نے گواہوں کی فہرست مسترد کرنے کے فیصلے کے خلاف درخواست پر نوٹس جاری کیا، جبکہ حق دفاع ختم کرنے سے متعلق ٹرائل کورٹ کے فیصلے کے خلاف چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست پر فریقین سے آئندہ ہفتے تک جواب طلب کر لیا۔ عدالت نے ٹرائل کورٹ کے جج کی فیس بک پوسٹ سے متعلق ایف آئی اے کو تحقیقات کا حکم دے دیا۔ توشہ خانہ ٹرائل رکوانے کی درخواست پر عمران خان کو ریلیف نہ ملا۔ عدالت نے ٹرائل سے متعلق حکم امتناع کی درخواست پر فریقین کو نوٹس جاری کر دیا۔ یاد رہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کی 8 درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ دوسری جانب سپریم کورٹ نے توشہ خانہ کیس کا ٹرائل روکنے کی درخواست نمٹا دی۔ سپریم کورٹ میں توشہ خانہ کیس کا ٹرائل روکنے کی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ جسٹس یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ وکیل الیکشن کمیشن نے کہا کہ عمران خان نے کیس منتقلی کی درخواست ہائی کورٹ میں دائر کر رکھی ہے۔ سپریم کورٹ نے قرار دیا کہ ہائی کورٹ کے حتمی فیصلے تک ٹرائل کورٹ توشہ خانہ کیس کا فیصلہ نہیں کر سکتی ہے۔ دوسری جانب وفاقی حکومت کی تمام جماعتوں نے اسمبلی کی تحلیل 9 اگست کو کرنے پر اتفاق کر لیا۔ اتحادیوں نے کہا ہے کہ الیکشن بروقت ہونے چاہیے۔ مردم شماری کے معاملے پر سی سی ای جو فیصلہ دے گی وہ قبول ہوگا۔ جیو نیوز کے مطابق وزیراعظم شہباز شریف کے زیر صدارت ویڈیو لنک پر اتحادی جماعتوں کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں 3 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا گیا۔ اجلاس میں نگراں حکومت کا قیام، نئی مردم شماری اور اسمبلیوں کی تحلیل کے معاملے پر مشاورت کی گئی۔ اجلاس میں تمام حکومتی جماعتوں نے اسمبلی کی تحلیل 9 مئی کو کرنے پر اتفاق کیا۔